औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूवर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड इस्लामिक जमी तलबा लिटरेचर में बहुत बहुत खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अहमद और आज हाज़िर हुआ हूं एक नई वीडियो के साथ, एक नए लेक्चर के साथ। लेक्चर नंबर 5, टॉपिक नंबर 3, सोचने की बातें। इसके हवाले से कुछ पॉइंट्स नीचे दिए गए हैं, स्क्रीन पर नज़र आ रहे होंगे आपको, कि कुरान के साथ हमारा सलूक, फ़हम कुरान और अमल बिल कुरान लाजिम है, अल्लाह की किताब पर जुल्म का नतीजा। तो आज हम इस वीडियो में ये कुछ पॉइंट्स पढ़ेंगे। तो अपने पहले पॉइंट की तरफ आते हैं, कुरान के साथ हमारा सलूक। मेरे व्यूवर्स, मेरे साथियों, दुनिया में इस वक्त मुसलमान ही वो खुशकिस्मत लोग हैं जिनके पास अल्लाह का ये कलाम यानी कुरान मजीद बिल्कुल महफूज है, तमाम तब्दीलियों से पाक, ठीक ठीक उन्हीं अल्फाज में है जिन अल्फाज में ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ था। और इसी के साथ मुसलमान ही वो बदकिस्मत लोग हैं जिनके पास ये कलाम तो है, फिर भी इसकी बरकतों और बेहिसाब नेमतों से महरूम हैं। कुरान पाक मुसलमानों के पास इसलिए भेजा गया था कि इसको पढ़ें, समझें और इसके मुताबिक अमल करें। और तारीख़ गवाह है कि जब जब हमने कुरान पाक का सहारा लिया, अल्लाह पाक ने हमको कामयाब किया। लेकिन अफ़सोस की बात तो ये है कि ये बात सिर्फ़ तारीख़ी ही रह गई है, क्योंकि अब कुरान घरों में सिर्फ़ और सिर्फ़ जिन भूत भगाने की और इसकी आयतों को गले में बांधने और घोल कर पीने के लिए ही रह गया है। अब हम इससे अपनी ज़िंदगी के मामलात के लिए हदायत नहीं मांगते, इससे नहीं पूछते कि हमारे अकायद क्या होने चाहिए, हमारे अमाल क्या होने चाहिए, हमारे अखलाक कैसे होने चाहिए, हम लेन देन किस तरह करें, दोस्ती और दुश्मनी में किस कानून की पाबंदी करें, खुदा के बंदों के और ख़ुद नफ्स के जो हकूक़ हैं हम पर, वो हम कैसे अदा करें, हमारे लिए हक़ क्या है, बातिल क्या है, अताअत किसकी करनी है और नाफरमानी किसकी करनी है। यह सब बातें सिर्फ़ और सिर्फ़ हम कुरान से ही जान सकते हैं। अगर कुरान से हम जितनी खैर मांगेंगे, ये हमें अता करेगा। हम इससे सिर्फ़ और सिर्फ़ महज़ जिन भूत भगाने और खांसी बुखार और मुकदमे की कामयाबी और नौकरी के हसूल और ऐसी छोटी ज़लील व बेहकीकत चीज़ें मांगेंगे तो ये भी मिलेंगी। अगर दुनिया की बादशाही और रूह ज़मीन की हुकूमत मांगेंगे तो वो भी हमें देगा। अगर अर्श इलाही के करीब पहुँचना चाहेंगे तो ये हमें वहाँ तक भी पहुँचा देगा। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ हम तक हैं कि हम समंदर से पानी की 2 बूंदें मांगें, वरना समंदर तो दरिया बख्शने के लिए भी तैयार है। अब मैं आपको एक और बात भी बताता चलूँ जो अहम बात है, कि लोग जो आयतों को लिख कर गले में डाल देते हैं, इसमें कितनी सच्चाई है। अब मेरे साथियों, अगर आप बीमार हैं, आप डॉक्टर से कोई दवाइयाँ लेते हैं और लिखवाते हैं, तो क्या अगर आप उन दवाइयों के नामों को गले में बांध लेंगे तो क्या आपको आराम आ जाएगा? सोचें, ये एक बहुत ही गहरी बात है कि हमें चाहिए कि हम वो दवाइयाँ खाएं और अल्लाह पर यकीन रखें कि वो शिफा देगा, तो वो देगा इंशाअल्लाह। इसी तरह अल्लाह की आयतों को गले में टांगने से कुछ नहीं होगा, बल्कि इन आयतों की तहरीर पर अमल करेंगे, अल्लाह पर यकीन रखेंगे, तब ही अल्लाह राज़ी होगा और आपके मसाइल ख़ुद ब खुद हल कर देगा। तो मेरे व्यूवर्स, ये बात बहुत ही सोचने वाली है, बहुत ही गहरी बात है कि तावीज़ टांगने या किसी किस्म की आयतों को गले में टांगने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बल्कि अल्लाह पर सच्चा यकीन होना चाहिए और अल्लाह की उन उन आयतों में जो लिखा हुआ है उसके मुताबिक अगर हम अमल करें अपनी ज़िंदगी में, अपनी ज़िंदगी के हर पहलू में हम उन आयतों को लेकर चलें, अगर हम उन पे सच्चे तौर पर अमल करें तो तब ही हमारे मसाइल हल होंगे। हमें अल्लाह पाक बीमारियों से शिफायाब भी कर देगा। तो ये कोई हल नहीं है, बल्कि ये सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ज़ुल्म है और एक मज़ाक है कुरान पाक की आयतों से। फ़हम कुरान और अमल बिल कुरान लाज़िम है। मेरे दोस्तों, मेरे व्यूअर्स, ये भी वैसी ही बात है जैसी मैंने अभी आपको बताई, कि अगर आप बीमार हैं और आप दवाई खाने के बजाय इस दवाई का नाम बार-बार मुँह से ले रहे हैं, इसका रटा लगा रहे हैं, तो क्या आपको शिफ़ा आ जाएगी? आपको आराम आ जाएगा? नहीं। जब तक आप उन दवाइयों पर अमल यानी कि उन दवाइयों को खाएँगे नहीं, वो भी उस टाइम के मुताबिक जिस टाइम पर आपको डॉक्टर ने हदायत की है, इसी तरह से कुरान पाक के बारे में भी ये है कि आपको तब तक आप इस्लाम के ऊपर नहीं उतर सकते, जब तक जो अल्लाह ताला ने आपको जो दवाइयाँ लिख के दी हैं, यानी कि अल्लाह पाक ने जो आपको हदायत का रास्ता बताया है, जब तक आप उस पर अमल नहीं कर लेते, जो अल्लाह पाक ने 5 वक़्त बताए हैं नमाज के, अगर आप उस पर अमल नहीं कर लेते, जब तक उन बर वक़्त उन कामों को आप सरअंजाम नहीं देते, तब तक तो अल्लाह आपसे राज़ी नहीं होगा।
تو یہ بات ہے فہم قرآن اور عمل بالقرآن، کہ قرآن پر عمل کرنا ہی سب سے بڑی بات ہے۔ قرآن پر عمل کرنے کی وجہ سے اللہ پاک ہم سے راضی ہوگا، نہ کہ یہ چھوٹی موٹی حرکتیں کرنے سے کہ ہم منہ سے ہم صرف اقرار کر لیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، حالانکہ ہمیں اس کا مطلب نہ پتہ ہو۔ ہم قرآن پاک کا رٹا لگاتے رہیں، اور جب تک ہمیں اس کا مطلب نہ پتہ ہو، جب تک ہم اس کا ترجمہ اور اس کی تفصیل نہ جانتے ہوں، تو ہم اس پر عمل کس طرح کر سکتے ہیں؟ قرآن پاک تو اس لیے آیا ہے کہ ہم اس کو پڑھیں، اس پر عمل کریں اور اپنی زندگی میں اس کے مطابق تمام کام کریں۔ قرآن پاک کا صرف اور صرف رٹا لگانا نہیں آیا ہے، بلکہ اس پر عمل کرنا آیا ہے۔ تو یہ بات تھی اس کے اوپر، اس پوائنٹ میں یہ بات تھی جو ہائی لائٹڈ ہے کہ عمل جو ہے اس سے اللہ پاک راضی ہوگا، نہ کہ یہ چھوٹی موٹی فضول حرکتیں کرنے سے۔ اس سے صرف اور صرف ہمارا اپنا وقت ضائع ہو رہا ہے۔ اللہ کی کتاب پر ظلم کا نتیجہ۔ دوستوں، یہ باتیں میں آپ سے ہنسی یا دل لگی کے لیے نہیں کر رہا۔ آپ ان باتوں پر غور کریں گے تو آپ کا دل یہ گواہی دے گا کہ دنیا میں سب سے بڑھ کر ظلم اللہ کی اس کتاب پاک کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اور ظلم کرنے والے بھی وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں اور اس پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بے شک وہ ایمان رکھتے ہیں اور اسے جان سے زیادہ عزیز رکھتے ہیں، مگر افسوس کی بات تو یہ ہے کہ وہی اس پر سب سے زیادہ ظلم کر رہے ہیں۔ اور اللہ کی کتاب پر ظلم کرنے کا جو انجام ہے وہ ظاہر ہے۔ خوب سمجھ لیجئے کہ اللہ کا کلام انسان کے پاس اس لیے نہیں آتا کہ وہ بدبختی اور مصیبت میں مبتلا ہو۔ اللہ پاک اپنی سورۃ طٰہٰ میں یہ فرماتا ہے کہ یہ سعادت اور نیک بختی کا سرچشمہ ہے، شقاوت اور بدبختی کا ذریعہ نہیں۔ یہ قطعاً ناممکن ہے کہ کوئی قوم خدا کے کلام کی حامل ہو اور پھر دنیا میں ذلیل و خوار ہو، دوسروں کی محکوم ہو، پاؤں میں روندی جاری ہو اور جوتیوں سے ٹکرائی جائے، اس کے گلے میں غلامی کا پھندا ہو اور غیروں کے ہاتھوں میں اس کی باگیں ہوں، اور وہ اس کو اس طرح ہانکیں جیسے جانور ہانکے جاتے ہیں۔ یہ انجام اس کا صرف اسی وقت ہوتا ہے جب وہ اللہ کے کلام پر ظلم کرتی ہے۔ بنی اسرائیل کا انجام آپ کے سامنے ہے کہ ان کے پاس تورات اور انجیل بھیجی گئی تھی، اور کہا گیا تھا کہ اگر وہ تورات اور انجیل اور ان کتابوں کی پیروی پر قائم رہتے ہیں جو ان کے پاس بھیجی گئی تھیں، تو ان پر آسمان سے رزق برستا اور زمین سے رزق ابلتا۔ یہ اللہ پاک اپنی سورۃ مائدہ میں فرماتا ہے۔ مگر انہوں نے اللہ کی ان کتابوں پر جو ظلم کیا، اس کا نتیجہ یہ دیکھا ہے کہ پھر اللہ اپنی سورۃ بقرہ میں فرماتا ہے کہ ان پر ذلت اور محتاجی مسلط کر دی گئی اور وہ خدا کے غضب میں گر گئے۔ یہ اس لیے ہے کہ وہ اللہ کی آیات سے کفر کرنے لگے تھے اور پیغمبروں کو ناحق قتل کرنے لگے تھے، اور اس لیے وہ اللہ کے نافرمان ہو گئے تھے اور حد سے گزر گئے تھے۔ بس میرے دوستوں، جو قوم خدا کی کتاب رکھتی ہو اور پھر ذلیل اور خوار اور محکوم اور مغلوب ہو، تو سمجھ لیجئے کہ وہ ضرور کتاب الہی پر ظلم کر رہی ہے، اور اس پر یہ سارا وبال اسی ظلم کا ہے۔ خدا کے اس غضب سے نجات پانے کی اس کوئی ضرورت نہیں کہ اس کی کتاب کے ساتھ ظلم کرنا چھوڑ دیا جائے اور اس کا حق ادا کرنے کی کوشش کی جائے۔ اگر آپ اس گناہ عظیم سے باز نہ آئیں گے تو آپ کی حالت ہرگز نہ بدلے گی، خواہ آپ گاؤں گاؤں کالج کھول لیں، آپ کا بچہ گریجویٹ ہو جائے اور آپ یہودیوں کی طرح سود خواری کر کے کروڑ پتی ہی کیوں نہ بن جائیں۔ تو یہ بہت ہی بڑی باتیں میں نے آپ کے سامنے کی ہیں کہ اللہ کی کتاب پر جو ظلم کا نتیجہ ہے وہ ہمیں ہر وقت ہمارے سامنے موجود ہے، کہ ہم اللہ کی کتاب پر جتنے آج تک ظلم کر چکے ہیں ان سب کا نتیجہ ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ کئی قومیں گزر گئیں، بنی اسرائیل جیسی قوم گزر گئی جنہوں نے اپنی کتابوں پر ظلم کیے، اور ان کا حشر آپ کے سامنے ہے، کیونکہ قرآن تو ہر کوئی پڑھتا ہی ہے، اور اگر اس کو سمجھ کے پڑھا جائے تو یہ سب چیزیں واضح ہو جائیں گی، آشکار ہو جائیں گی کہ جو قوم اللہ کی کتاب پر ظلم کرتی ہے اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے۔ تو یہ ٹاپک تھے ہمارے کچھ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے۔ اگر اچھا لگا ہوا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیے گا، کمنٹ ضرور کیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، بیل کے آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ بہت شکریہ، اپنے میزبان محمد احمد کو اجازت دیجیے۔ جزاک اللہ خیر۔